बी जान प्लीज मान जाए ना। साल में एक बार ही तो वो मेला लगता है। प्लीज जाने दें। हमारी सारी दोस्तें भी वहाँ आएंगी। अबीरा सोफे पे बैठी बी जान को मेले में जाने के लिए पिछले आधे घंटे से मनाने में मसरूफ थी। लेकिन बी जान भी बस जिद थी कि वो उसे अकेले हरगिज जाने नहीं देंगी। नहीं, नहीं, हमने एक बार मना कर दिया तो अब ये जिद बहस करने का कोई जवाब ही नहीं बनता। बी जान ने अपने हाथ में मौजूद तस्बीह को मेज पर रखते हुए दो टूक लहजे में कहा। तो जो अमीरा अब तक बी जान के साथ ही सोफे पर बैठी थी, अचानक उनके पाँव में आ बैठी। घुटनों पर सर रखते हुए अब अबीरा मिन्नत कर रही थी। प्लीज बीजान मान जाएं, आप मना करेंगी तो मोरे भी साफ इनकार कर देंगी। ये क्या हो रहा है बीजान? अलमीर की रोबदार आवाज सुनकर बीजान ने सुख का सांस लिया। लेकिन अबीरा अपने लाला की आवाज पर फौरन सीधी होकर बैठ गई। अच्छा हुआ तुम आ गए। देखो, पिछले आधे घंटे से ये तुम्हारी लाडली हमारे पीछे पड़ी है। सिर्फ एक ही रट लगाई हुई है, मेले में जाना है, मेले में जाना है, बीजान मेले में जाना है। अबीरा की नकल उतारते हुए बीजान ने ड्रामाई अंदाज में कहा, समझाओ इसे, हमारी हवेली की औरतें यूं मेलों में नहीं जाया करती। बीजान, अबीरा अफसुर्दगी से अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। एक छोटे से मेले में ही तो जाना चाह रहे थे हम सब औरतें। लड़कियां जाती हैं लेकिन हम नहीं जा सकते। क्यों? क्योंकि हम आफंदी हवेली से ताल्लुक रखते हैं। गलत बात है ये। अगर पहले आप या मोरे कभी किसी मेले में जाने के ख्वाहिशमंद नहीं रही तो इसका ये मतलब तो नहीं कि आने वाली नस्लों में से भी कभी कोई मेले ये ख्वाहिश ना रखे। सारी पाबंदियां सिर्फ मुझ पर और दीदा पर ही हैं। अयान और आर्यान को तो कोई कुछ भी नहीं कहता। अब हम भी मन्नत दीदा की तरह हो जाएंगे। किसी से कुछ नहीं कहेंगे, ना किसी चीज की ख्वाहिश रखेंगे। अपनी बात मुकम्मल करके अभी अबीरा मुड़ी ही थी कि अलमीर की आवाज पर ठहर गई। अहम, बीजान जाने दें। अलमीर ने नरमी से कहा। नहीं, ऐसे कैसे जाने दें? ये कोई अच्छी बात है क्या? आफंदी हवील की बेटी यूं अकेली ले मेलों में फिरती फिरे। और वैसे भी अफीफा भी कभी इजाजत नहीं देगी इसे मेले में जाने की। और मेला भी गांव से बाहर। हम तो बिल्कुल भी इजाजत ना दें। ये लोग यूनिवर्सिटी जाती हैं, वो ही काफी है। अलमीर, तुम्हारे इसरार पर वैसे भी बड़ी मुश्किलों से हमने इन दोनों को यूनिवर्सिटी जाने की इजाजत दी थी, वरना हम तो कभी भी दोनों लड़कियों को गांव से बाहर निकलने ना दें। बीजान, नरमी से अलमीर ने बीजान का हाथ थामा। बीजान, लड़कियों को भी पढ़ने का पूरा हक है। अपनी जिंदगी में वो जो जायज़ ख्वाहिश रखें उसे ज़रूर पूरा करना चाहिए। और वैसे भी तालीम हासिल करना तो हर मर्द और औरत का बुनियादी हक है। और रही बात मेले में जाने की, तो जाने दें। गांव के पास ही है, ज़्यादा दूर नहीं है। और हसन भाई है ना, वो ले जाएंगे। और माशाल्लाह से हमारे घर की बेटियां बहुत समझदार हैं, अपना ख्याल रखना जानती हैं। बीजान ने अलमीर की बात बगौर सुनी, फिर कुछ देर बाद गहरी सोच से बाहर निकली। ठीक है, चली जाओ। हाय सच्ची? अबीरा तेजी से भागती हुई आई और बीजान के गले लग गई। थैंक यू बीजान। जोश से बीजान के माथे को चूमा और दोबारा उनके गले लग गई। अबीरे की इस हरकत पर अलमीर ने अपनी हंसी दबाई, लेकिन बीजान ने चिढ़ते हुए उसे पीछे किया। हाय अल्लाह, पीछे हट। देखा, इस लड़की की यही हरकतें हमें पसंद नहीं हैं, बेसब्री कहेंगी। कोई बात नहीं मेरी प्यारी बीजान, चलें, अब मैं चलती हूँ। कल सुबह मेले में जाने की तैयारी भी तो करनी है। खुशी खुशी लहराती हुई अबीरा अपने कमरे की जानिब चल पड़ी। रात का वक्त था, जब सब लाउंज में बैठे खुश गप्पियों में मसरूफ थे। आज कई सालों बाद अलमीर के बचपन का दोस्त हवेली आया था। अफीफा बेगम के कहने पर आज रात के खाने का खास एहतमाम किया गया था। खाने की सारी जिम्मेदारी कुदरत बी की थी, क्योंकि अफीफा बेगम आज खाने में किसी किस्म की कोई गलती की गुंजाइश नहीं जान चाहती थी। सुबह से ही कुदरत बी और कुछ मुलाजिम तैयारियों में मसरूफ थे
اور شام سے منت بھی قدرت بی کے ساتھ ہی مصروف تھی۔ ویسے تو کھانا بنانا قدرت بی کے لیے کبھی بھی مشکل کام نہ تھا، لیکن آج عفیفہ بیگم نے ایک لمبی کھانے کی لسٹ قدرت بی کو تھمائی تھی۔ اتنے کم وقت میں اتنے سارے کھانے اور لوازمات بنانا تھوڑا مشکل تھا، اسی لیے یونیورسٹی سے واپس آتے ہی منت بھی قدرت بی کے ساتھ کچن میں مصروف ہو گئی۔ دوسری طرف لاؤنج میں بیٹھے المیر کی نظریں بار بار منت کو ڈھونڈ رہی تھیں۔ کافی دیر وہ منت کا انتظار کرتا رہا، لیکن منت نہ آئی تو وہ بہانہ بنا کر لاؤنج سے باہر آیا۔ سامنے سے گل بانو پانی لے کر آ رہی تھی۔ گل بانو؟ جی المیر صاحب، منت کہاں ہے؟ منت بی بی وہ تو کچن میں ہے۔ کچن میں اس وقت؟ المیر نے آئیبرو چڑھاتے ہوئے حیرت سے پوچھا۔ جی صاحب، وہ قدرت بی کی مدد کروا رہی تھی، آپ کہیں تو میں بلا دوں؟ نہیں، رہنے دو، میں خود دیکھ لیتا ہوں۔ ہاتھ کے اشارے سے منع کرتے ہوئے المیر کے قدم کچن کی جانب بڑھے۔ کچن کے دروازے پر پہنچتے ہی المیر کی نظر سامنے کھڑی منت پر پڑی، جو اس وقت چاکلیٹ براؤن سوٹ میں بلا کی حسین لگ رہی تھی۔ ایک طرف کندھے پر پڑا چاکلیٹ براؤن رنگ کا شیفون کا دوپٹہ، لمبی گھنی زلفیں جو آج بھی جوڑے میں قید تھیں، قید زلفوں کی وجہ سے دودھیا سفید لمبی سرائی دار گردن واضح ہو رہی تھی، اور گہری ڈارک براؤن آنکھیں جو فی الحال جھکی ہوئی سلاد بنانے میں مصروف تھیں۔ ایک لمحے کے لیے المیر وہیں دروازے پر رکا، لیکن اگلے ہی لمحے غصے سے منت کے قریب آیا اور جھٹکے سے اس کے ہاتھ سے چھری چھینی اور وہیں کاؤنٹر پر پھینک دی۔ یوں اچانک ہونے والی حرکت پر منت حیرت سے المیر کو دیکھ رہی تھی۔ کتنی بار کہنا پڑے گا کہ ان سب کاموں کے لیے ملازم ہیں؟ غصے میں بھی المیر کا لہجہ منت کے لیے نرم تھا۔ میں تو بس… منت کے الفاظ ادھورے ہی رہ گئے جب المیر نے منت کے لبوں پر انگلی رکھتے ہوئے اسے خاموش رہنے کا کہا۔ قدرت بھی، حویلی میں ملازم کی کمی ہے کیا؟ المیر کے تلخ لہجے میں پوچھے جانے والے سوال پر قدرت بھی سے پہلے منت بول پڑی۔ میں المیر نے سرد نظروں سے منت کو دیکھا تو خاموش ہو گئی۔ میں نے قدرت بی سے پوچھا ہے منت۔ جی قدرت بی۔ آئیبرو چڑھاتے ہوئے المیر اب قدرت بی کے جواب کا منتظر تھا۔ نہیں، ماشاءاللہ سے حویلی میں ملازم کی کوئی کمی نہیں ہے بیٹا۔ قدرت بی کا جواب سننے کے بعد المیر نے منت کی آنکھوں میں آنکھیں گڑھائے، آنکھوں کا رابطہ قائم کرتے ہوئے بہت نرمی سے قدرت بی کو مخاطب کیا۔ تو پھر جب حویلی میں ملازم ہیں تو مجھے نہیں لگتا قدرت بی کہ آپ کو منت کی مدد کی ضرورت ہے۔ ٹھیک کہہ رہا ہوں نا میں قدرت بی؟ قدرت بی نے المیر کی ہاں میں ہاں ملائی۔ تو پھر منت، آپ ابھی میرے ساتھ لاؤنج میں چلیں گی اور وہاں سب کے ساتھ بیٹھیں گی جیسے باقی گھر والے وہاں موجود ہیں۔ المیر کی بات سن کر منت کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ نہیں نہیں، وہاں میری کیا ضرورت ہوگی؟ میں نہیں جاؤں گی۔ کیا مطلب؟ اس کا مطلب منت صرف وہاں جائیں گی جہاں ان کی ضرورت ہوگی۔ المیر نے منت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے تجسس سے سوال کیا، جس پر منت نے فوراً نظریں جھکا لیں اور بغیر سوچے سمجھے منت نے حامی میں سر ہلا دیا۔ المیر نے حیرت سے منت کو دیکھا۔ ٹھیک ہے، اگر ایسا ہے تو مجھے وہاں آپ کی ضرورت ہے۔ اچانک منت نے حیرت سے المیر کی جانب دیکھا۔ ہاں، حویلی کے تمام افراد وہاں ہیں اور میرا بچپن کا دوست آیا ہے۔ وہاں زیادہ ملازم کی ضرورت ہے تاکہ کسی کو کچھ چاہیے ہو تو فوراً دے دیا جائے۔ آپ کو اتنا ہی کام کرنے کا شوق ہے تو وہاں زیادہ ضرورت ہے آپ کی۔ کوئی مسئلہ نہیں، میں وہاں آ جاتی ہوں۔ المیر نے منت کو پہلی بار آنکھوں میں تیش لیے دیکھا اور غصے سے ہاتھ کاؤنٹر پر مارتا ہوا کچن سے باہر نکلتا چلا گیا۔
कुछ ही देर बाद मन्नत दबे पांव खामोशी से लाउंज में दाखिल हुई, जहां सब बैठे खुश गप्पियों में मसरूफ थे। मन्नत खामोशी से बगैर कुछ कहे एक कोने में खड़ी हो गई। कुछ देर बाद खामोशी को तोड़ते हुए वो बी जान के पास गई और धीमे से सरगोशी में बोली, बी जान, खाना तैयार है। अलमीर अब भी मन्नत को गुस्से से घूर रहा था। अच्छा, चलो भाई सब, खाना लग गया, चलो। डी जान और फिर उनके पीछे पीछे घर के तमाम अफराद उठ खड़े हुए। सब खाने की मेज की तरफ जा चुके थे। अलमीर अपने दोस्त के साथ लाउंज से बाहर निकल रहा था जब उसके दोस्त रहीम की नज़र मन्नत पर पड़ी, जो अब भी एक कोने में खड़ी थी। अहम, ये कौन है? मैं पहचाना नहीं। रहीम ने तजस्सुस भरे लहजे में मन्नत की तरफ इशारा करते हुए पूछा। अलमीर ने एक नज़र मन्नत पर डाली, फिर बेरुखी से जवाब दिया, कोई खास नहीं, ऐसी ही है। छोड़ो ये सब, चल यार, बीजान इंतजार कर रही होंगी। रहीम के कंधे पर हाथ रखते हुए अलमीर ने उसे बाहर ले जाना चाहा, लेकिन रहीम दोबारा रुक गया। ऐसे कैसे? कोई खास नहीं? दिखने से तो ऐसा लग रहा है जैसे इन्हें मैं जानता हूँ। ये वो तुम्हारी कज़न तो नहीं? क्या नाम था? हाँ बिल्कुल, ये मेरी कज़न मन्नत है, लेकिन ये खुद को कुदरत बी की बेटी और इस घर की मुलाजमा समझती हैं। अलमीर ने काट धार नजरों से मन्नत को घूरते हुए अपनी बात जारी रखी। पूरी हवेली की जिम्मेदारी इन्हीं के नाजुक कंधों पर है। और तुम्हें पता है, माशाल्लाह से ये इतनी टैलेंटेड हैं कि अगर तमाम हवेली के मुलाजमीन को निकाल दिया जाए, तब भी सबके हिस्से का काम करना इनके बाएं हाथ का खेल है। ठीक कहा ना मैंने मन्नत? तंजिया अंदाज में अलमीर ने पूछा, जिस पर मन्नत ने नजरें नीचे झुका ली, जबकि रहीम हैरत से कभी अलमीर को तो कभी मन्नत को देखता रहा। मैं मैं किचन में बहुत काम है, मैं देखती हूँ। लड़खड़ाते लहजे में कहती हुई मन्नत लाउंज से जाने लगी। निकलते निकलते उसके कानों में अलमीर की आवाज़ पड़ी, बिल्कुल जाएं, आपके बगैर कहाँ किसी से कोई काम होगा। खाने की मेज पर बैठे सब खाने में मशरूफ थे। कुदरत भी और बाकी मुलाजमीन सबको खाना सर्व कर रहे थे, जबकि मन्नत खामोशी से किचन के एक कोने में खड़ी थी, इस डर से कि कहीं वो सबके सामने जाए तो कोई उसे खाने की मेज पर बैठने का ना कह दे। आज अलमीर के कहे गए सख्त जुमले मन्नत के दिल पर लगे थे। अलमीर हमेशा मन्नत से नरमी से पेश आता था, लेकिन आज आंखों में नमी लिए वो एक कोने में खड़ी रही। वो अब किसी के सामने नहीं जाना चाहती थी। यही वजह थी कि आज वो खाना सर्व करने भी बाहर नहीं गई। दूसरी तरफ अलमीर खामोश नजरों से नजरें अलमीर की खामोश नजरें चारों एतराफ में मन्नत को ही ढूंढ रही थी। आज वो दिल से चाहता था कि मन्नत भी सबके साथ बैठे, लेकिन मन्नत का दूर दूर तक कुछ नहीं पता था कि वो कहाँ गायब है। अलमीर कुदरत बी से मन्नत की गैर मौजूदगी का पूछना चाह रहा था, लेकिन यूं सबके सामने मन्नत के बारे में पूछना उसे ठीक नहीं लग रहा था। इसी दौरान उसकी नज़र बी जान पर पड़ी, जो खाने की मेज पर मौजूद तमाम लवाजमात को छोड़ मीठा खाने में मसरूफ थीं, और किसी ने इस चीज़ को नोट भी नहीं किया कि बी जान की प्लेट में मीठा है। बी जान को शुगर का मसला है, और बी जान की दवाई का ख्याल रखना मन्नत की कई जिम्मेदारियों में से एक है। मन्नत कभी भी बी जान को मीठा खाने नहीं देती, और आज मन्नत की गैर मौजूदगी का फायदा बी जान भरपूर उठा रही थी। बी जान को देख अलमीर मध्यम सा मुस्कुराया और गला खंखारते हुए उसने कुदरत बी को मुखातिब किया। कुदरत बी, मन्नत कहाँ है? अलमीर के इस सवाल पर साथ ही बैठी अफीफा बेगम की नज़रें अलमीर की जानिब उठी। उन्हें बार बार अलमीर के मुंह से मन्नत का नाम सुनना हरगिज पसंद न था। जितना वो इस चीज़ को नज़रअंदाज कर रही थी, उतना ही अलमीर आजकल हर चीज़ में मन्नत मन्नत कर रहा था। जी, वो किचन में होगी, आपको कुछ चाहिए था? नहीं, मुझे कुछ नहीं चाहिए।
لیکن آپ منت سے کہیں کہ بی جان کی دوائی کا وقت ہو رہا ہے۔ جی۔ المیر کی بات سنتے ہی بی جان نے اپنی میٹھے کی پلیٹ ساتھ بیٹھے آریان کی طرف گھما دی اور سب سے نظریں چراتے ہوئے پانی پینے لگی۔ بی جان، اگر المیر لالا نوٹ نہ کرتے تو آپ سب کے حصے کا میٹھا کھانے کے مشن پر تھیں۔ آریان نے شرارتی مسکراہٹ لبوں پر سجائے بی جان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بدتمیز، کوئی اپنی بی جان سے ایسے بات کرتا ہے؟ آریان کے بازو پر ہاتھ مارتے ہوئے بی جان نے ڈرامائی ناراضگی ظاہر کی۔ ہم تو دیکھ رہے تھے کہ کسی کو ہماری پرواہ ہے بھی یا نہیں، لیکن آج یہ بات تو سامنے آ گئی کہ منت کے علاوہ کسی کو ہماری کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جی بالکل، اور اگر منت کو آپ کی اتنی فکر ہوتی تو انہیں یہ بھی یاد ہوتا کہ کھانے کے بیچ آپ کو دوا لینی ہوتی ہے۔ منت کو آتا دیکھ جان بوجھ کر المیر نے طنزیہ لہجے میں منت کو طنز کیا۔ سوری بی جان، میں بھول گئی تھی۔ سر جھکائے آنکھوں میں ندامت لیے منت نے بی جان سے معذرت کی۔ ارے کوئی بات نہیں میری بچی۔ بی جان نے بھی محبت اور نرمی سے منت کے ہاتھوں سے دوا لی۔ ابھی منت خاموشی سے وہاں سے جانے ہی لگی تھی جب اچانک رحیم کے پکارنے پر منت رک گئی۔ منت، آئیں آپ بھی کھانا کھائیں۔ نہیں بہت شکریہ، آپ انجوائے کریں۔ ایسے کیسے؟ منت، آپ شاید بھول گئیں، آفندی حویلی میں آنے والے مہمانوں کی ہم کسی بات کو منع نہیں کرتے، اور ویسے بھی یہ ایک کرسی خالی اچھی نہیں لگ رہی۔ المیر کو تو جیسے موقع ہی مل گیا، چہرے پر میچنی ہنسی دبائے اب وہ اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور اپنے برابر میں موجود خالی کرسی کھسکاتے ہوئے اس نے منت کی طرف دیکھا۔ بیٹھے منت، کھانے کو منع نہیں کرتے، بیٹھ کر سب کے ساتھ کھانا کھائیں۔ جیسے ہی آغا جان کی روبدار آواز منت کے کانوں سے ٹکرائی تو منت نے آغا جان کے اس پیار کو بھی حکم سمجھا اور مزید کچھ کہے بغیر ان کے حکم کی تابعداری کرتے ہوئے وہ اس کرسی کے پاس آئی جسے المیر منت کے لیے پیچھے کیے کھڑا تھا۔ المیر کی طرف دیکھے بغیر منت خاموشی سے کرسی پر بیٹھ گئی۔ منت نے ابھی اپنے سامنے رکھے کھانے کی پلیٹ سیدھی ہی کی تھی کہ ساتھ بیٹھا المیر اپنے ہاتھ سے اس کی پلیٹ میں طرح طرح کے کھانے جو میز پر موجود تھے وہ ڈالنے لگا۔ منت اسے چاہ کر بھی نہیں روک پائی اور المیر اس کی خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ اتنے دنوں سے وہ منت کو سب کے ساتھ اس کھانے کی میز پر بیٹھے دیکھنا چاہتا تھا، لیکن وہ اس کی سن ہی نہیں رہی تھی، اور آج آغا جین کی سخت آواز پر وہ فوراً اپنی جگہ پر بیٹھ گئی، وہ جگہ جو نہ جانے کتنے سالوں سے یوں ہی خالی تھی۔ سب کھانے میں مصروف تھے، لیکن عفیفہ بیگم انہیں منت کی موجودگی بالکل بھی برداشت نہیں ہو رہی تھی، اور تو اور ان کا بیٹا منت کے ساتھ بیٹھا خوشی خوشی اسے کھانا سرو کرنے میں مصروف تھا۔ یہ منظر دیکھ تو عفیفہ بیگم کے دل پر چھریاں چل رہی تھیں۔ جس لڑکی کی موجودگی انہیں برداشت نہ تھی، اسی لڑکی کی طرف ان کی اولادوں کا جھکاؤ زیادہ تھا۔ عبیرہ تو چلو عفیفہ بیگم سے چھپ کر منت سے لاڈ کرتی تھی، لیکن المیر کو تو جیسے اپنی ماں کا غصہ تک بھانپنا نہ آتا تھا، اسے اس بات کا اندازہ ہی نہیں تھا۔ منت نے کچھ ہی لقمے لیے اور اس کے بعد وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ کسی کو عفیفہ بیگم کا غصہ بھلے ہی نظر آئے، لیکن منت اس بات سے واقف تھی کہ عفیفہ بیگم کو اس کا یوں عزت کے ساتھ بیٹھنا بالکل پسند نہیں آیا، کیونکہ وہ مسلسل منت کو کھا جانے والی نظروں سے ہی گھور رہی تھیں۔ خاموشی سے اٹھ کر منت کچن کی جانب چل دی۔ ہیلو صاحب، ایک ضروری بات آپ تک پہنچانی تھی۔ کچن کے پیچھے والا راستہ جو سیدھا سرونٹ کوارٹر کی جانب جاتا تھا، وہاں کھڑی نوری سب کی نظروں سے بچتی بچاتی کھڑی فون پر بات کر رہی تھی۔ ہاں نوری، کہو، دوسری جانب سے ایک روبدار آواز ابھری۔
साहब, मन्नत बीवी कल अबीरा बीवी के साथ गांव से बाहर एक मेले में जा रही हैं। उन दोनों के साथ एक हसन नामी ड्राइवर भी होगा। हवेली के लोगों ने उन्हें जाने की इजाज़त बहुत मुश्किल से दी है। मुझे ये बात आपको बतानी ज़रूरी लगी, इसीलिए बता दिया। शाबाश नूरी, तुम अपना काम बहुत ईमानदारी से कर रही हो। मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। ऐसे ही मुझे उस हवेली में होने वाली तमाम खबरों से आगाह करती रहना। जी ठीक है साहब। मन्नत कैसी है? दूसरी जानिब से आने वाले इस सवाल में मन्नत के लिए फिक्र साफ आया थी। साहब, सच बताऊं तो मुझे उन्हें देख बहुत रहम सा आता। वैसे तो वो बहुत अच्छी हैं, लेकिन वो नॉर्मल सिर्फ तब ही रहती हैं जब कुदरत भी उनके आसपास हों, वरना सबसे डरी सहमी रहती हैं। देखने से ऐसा लगता है जैसे वो इस घर की बेटी नहीं बल्कि कोई मजलूम हो। नूरी के ये अल्फाज दूसरी जानिब मौजूद शख्स के दिल पर बिजली बनकर गिरे। नूरी की बात से ये साफ जाहिर हो गया था कि उसके दिल में मौजूद शक आफंदी खानदान को लेकर सही था। सालों से मन्नत की फिक्र भी सही साबित हुई। ठीक है साहब, मैं फ़ोन रखती हूँ, लगता है कोई आ रहा है। नूरी, यहाँ ऐसे छुप कर क्या कर रही हो? कुदरत बी की आवाज़ पर नूरी चौंक कर पीछे मुड़ी, लेकिन पहले ही नूरी ने कदमों की आहट का एहसास करते हुए होशियारी का मुजाहिरा दिखाया और फ़ोन काट कर वो अपने दुपट्टे में छुपा चुकी थी। कुछ नहीं कुदरत भी, वो बस राहत का वक्त है ना, आराम करने जा रही थी तो अचानक ये पेंटिंग दिख गई। साथ ही दीवार पर लगी पेंटिंग की तरफ इशारा करते हुए बोली, तो बस ये देखने रुक गई। बनाने वाले ने काफी महारत से बनाई है, नहीं? ये पेंटिंग मन्नत ने बनाई है। कुदरत बी का चेहरा फख्र से फूल गया। जारी है। उम्मीद करती हूँ आपको ये किस्त पसंद आई होगी। अगली किस्त बहुत जल्द अपलोड कर दूंगी। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। बाय बाय।